बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, आज हम चैप्टर 15 ग्रेविटेशन के थर्ड लेक्चर के अंदर सैटेलाइट्स एंड ऑर्बिट को समझेंगे। ये इस चैप्टर का बड़ा थर्ड टॉपिक है और ये पेज नंबर 13, 14 और 15 पर मौजूद हैं। इसके दो सब टॉपिक आर्टिफिशियल सैटेलाइट और ऑर्बिटल वेलोसिटी को इसी लेक्चर के अंदर कवर करेंगे। सबसे पहले बेटा है सैटेलाइट्स। बेटा ऐसा ऑब्जेक्ट जो किसी प्लेनेट के गिर्द रिवॉल्व करता है एक फिक्स डिस्टेंस के ऊपर, उसे हम सैटेलाइट का नाम देते हैं। और इसको डिफाइन कैसे करेंगे बेटा? एनी ऑब्जेक्ट दैट मूव अराउंड द प्लेनेट इन अ फिक्स पाथ ड्यू टू ग्रेविटी। बेटा हमारे पास दो तरह के सैटेलाइट्स होते हैं, एक को हम नाम देते हैं नेचुरल सैटेलाइट्स और एक को नाम देते हैं आर्टिफिशियल सैटेलाइट। नेचुरल सैटेलाइट जो है ये कुदरती तौर पर अगर किसी प्लेनेट के गिर्द कोई ऑब्जेक्ट रिवॉल्व कर रहा है तो उसको हम नेचुरल सैटेलाइट का नाम देते हैं। जैसे अर्थ के गिर्द बेटा मून रिवॉल्व कर रहा है, चांद रिवॉल्व कर रहा है, तो उस चांद को हम नेचुरल सैटेलाइट का नाम देंगे। इसी तरह बेटा दूसरे प्लैनेट्स के गिर्द उनके जो मून है वो भी रिवॉल्व कर रहे होते हैं, तो बेटा वो सारे के सारे जो है नेचुरल सैटेलाइट कहलाएंगे। आर्टिफिशियल सैटेलाइट जो होता है बेटा ये मैन मेड ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो इंसान ने अपनी ज़रूरत के मुताबिक स्पेस में सेंड किए होते हैं, और इनसे हम डिफरेंट तरह की इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, जैसे कम्युनिकेशन, नेविगेशन और वेदर के बारे में सारी अपडेट जो है वो ये हमें सैटेलाइट्स की मदद से मिलती हैं। तो इसको डिफाइन कैसे करेंगे हम बेटा? Artificial satellite is a human-made object intentionally placed into orbit around Earth. These satellites perform specific functions like communication, navigation, weather monitoring और scientific research. अब बेटा आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स की डिफरेंट टाइप्स हैं, हम हर टाइप को डिटेल में समझेंगे। पहली टाइप है बेटा हमारे पास कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स। कम्युनिकेशन सैटेलाइट जो है बेटा ये मोबाइल, इंटरनेट, रेडियो के सिग्नल्स जो है उनको ट्रांसमिट करने के लिए यूज होती हैं। फॉर एग्जांपल बेटा मैंने यहाँ से यूके कॉल करनी है, तो पहले मेरे मोबाइल से जो सिग्नल है वो हमारे पास कम्युनिकेशन सैटेलाइट के पास जाएगा और कम्युनिकेशन सैटेलाइट से फिर आगे ट्रांसमिट होगा। तो पर्पस में हम इसके लिखेंगे ट्रांसमिट रेडियो, टीवी, इंटरनेट और फोन सिग्नल्स अक्रॉस लॉन्ग डिस्टेंसेस। और बेटा ये सैटेलाइट होता कहाँ पर है, इसका ऑर्बिट कौन सा होता है? तो इसके ऑर्बिट को हम नाम देते हैं जियो स्टेशनरी ऑर्बिट। ये फिक्स पोजीशन होती है अबव अर्थ, मतलब ये हमारी जमीन से बेटा तकरीबन 35,000 किलोमीटर दूर होता है। ये रेड कलर की लाइन जो है ये जियो स्टेशनरी ऑर्बिट का पाथ है। और यहाँ पर बेटा जितनी स्पीड बेटा अर्थ की होती है, मतलब जमीन जो है 24 घंटे में अपना एक राउंड कंप्लीट करती है, तो जियो स्टेशनरी ऑर्बिट इस पाथ के ऊपर 24 घंटे में अपना एक राउंड कंप्लीट करता है। इसी वजह से बेटा जैसे ही हम अर्थ से उस सैटेलाइट को देखते हैं तो हमें लगता है कि वो सैटेलाइट मूव नहीं कर रहा, क्योंकि वो अर्थ की स्पीड से मूव कर रहा होता है, तो हमें ऐसे लगता है कि वो रुका हुआ है। इसी वजह से बेटा ऐसे सैटेलाइट को हम जियो स्टेशनरी सैटेलाइट कहते हैं। जियो का मतलब जमीन और स्टेशनरी का मतलब रुका हुआ। और बेटा ये हर कंट्री अपना भी सेंड कर सकता है, और कुछ सैटेलाइट्स जो है हम ग्लोबली भी यूज करते हैं, डिफरेंट कंट्रीज उस कंपनी को पे करते हैं। जैसे इंडिया था बेटा, इनसेट जो है इंडिया ने अपने लिए भेजा हुआ है, और इंटेलसेट जो है ये ग्लोबली हम यूज करते हैं। डिफरेंट कंट्री इस कंपनी को पे करते हैं और इससे डाटा कलेक्ट करते हैं बेटा। नेक्स्ट है बेटा हमारे पास वेदर सैटेलाइट। वेदर सैटेलाइट नाम से ही जाहिर है बेटा ये हमारे पास क्लाइमेट चेंजेस के बारे में सारी इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करता है। तो बेटा इसके पर्पस में हम क्या लिखेंगे? मॉनिटर अर्थ वेदर स्टॉर्म एंड क्लाइमेट चेंजेस। और बेटा इसका जो ऑर्बिट होते हैं ये या तो जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में मौजूद होता है, ये इसका पोलर ऑर्बिट होता है। पोलर ऑर्बिट बेटा ये थ्री लाइन जो आपको शो हो रही है, डॉटेड लाइन, ये वाई एक्सिस में ये भी जमीन के गिर्द रिवॉल्व करता है। और या फिर बेटा ये फोर लाइन जिसको हमने जियो स्टेशनरी ऑर्बिट के नाम से लास्ट स्लाइड में समझा था। और बेटा इसकी एग्जांपल में यूएसए का जो है गोज और मेटियोसैट जो है बेटा ये यूरोप ने सेंड किया हुआ है। नेविगेशन सैटेलाइट्स को बेटा हम ट्रैकिंग के लिए यूज करते हैं, डिफरेंट फोन कॉल्स जो शिप्स वगैरह की ट्रैकिंग के लिए हम इसको यूज करते हैं। तो पर्पज में हम इसके लिखेंगे प्रोवाइड जीपीएस डाटा फॉर लोकेशन ट्रैकिंग फोन कॉल शिप। और बेटा इसका जो ऑर्बिट होता है वो होता है मीडियम अर्थ ऑर्बिट। मीडियम अर्थ ऑर्बिट हमारी अर्थ से बेटा तकरीबन 10,000 किलोमीटर दूर होता है। ये ब्लैक कलर की जो लाइन है ये मीडियम अर्थ ऑर्बिट को शो कर रही है। और बेटा एग्जांपल के तौर पे यूएसए का जो नेविगेशन सैटेलाइट है वो है नेवस्टार जीपीएस, और रशिया का बेटा ये है। नेक्स्ट है बेटा हमारे पास मिलिट्री सैटेलाइट्स। मिलिट्री सैटेलाइट्स जो है बेटा स्पाई मिशंस के लिए हम भेजते हैं, जासूसी के लिए बेटा हम इसको भेजते हैं, और ये सिक्योर कम्युनिकेशन होता है। इसका हम किसी दूसरे कंट्री को नहीं पता होता कि किस कंट्री का कौन सा सैटेलाइट्स है और कहाँ पर मौजूद है और वो कितने डिस्टेंस पर है और वो कौन सी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा है।
تو بیٹا ایسے سیٹلائٹس کو ہم ملٹری سیٹلائٹس کا نام دیتے ہیں، اور یہ ڈفرینٹ میزائل ٹریکنگ کی انفارمیشن بھی پرووائڈ کرتا ہے۔ اسپائی مشن، سکیور کمیونیکیشن اینڈ میزائل ٹریکنگ آربٹ بیٹا اس کا اصلی طور پر بیٹا یا لو یا جیو اسٹیشنری آربٹ پر یہ موجود ہوتا ہے۔ لو بیٹا ہمارے پاس تقریباً 1000 کلومیٹر ہوتا ہے ارض سے۔ یہ جو بلیک کلر کی لائن ہے بیٹا یہ تقریباً 1000 کلومیٹر کی ہے، اور یہ لوور ارتھ آربٹ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اگزامپل کے طور پہ بیٹا یو ایس اے کا اسپائی سیٹلائٹ ہے، وہ بڑا فیمس ہے، یو ایس اے KH-11۔ نیکسٹ ہے بیٹا ہمارے پاس سائنٹیفک سیٹلائٹ۔ سائنٹیفک سیٹلائٹ بیٹا ڈفرنٹ ہمارے پاس مشنز کے لیے یا ڈفرنٹ چیزوں کی اسٹڈی کے لیے ہم اسپیس میں بھیجتے ہیں، جیسے کہ بیٹا ایک بہت فیمس ہے ہبل اسپیس ٹیلیسکوپ۔ یہ ہمارے پاس پوری دنیا کی سب سے بڑی ٹیلیسکوپ ہے، جس کی مدد سے ہم اسپیس کو زوم کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو بیٹا اس کا پرپس جو ہوگا وہ اسٹڈی اسپیس، ارتھ سرفیس اور ادر پلینٹ آربٹ جو ہوتا ہے بیٹا اس کا ویری کر سکتا ہے۔ یہ ہمارے پاس لوور میں بھی ہو سکتا ہے، میڈیم میں بھی ہو سکتا ہے، جیسے کہ ہبل ٹیلیسکوپ جو ہے تقریباً 540 کلومیٹر ارتھ سے دور ہے، اور اگزامپل کے طور پر ابھی ہم نے ہبل ٹیلیسکوپ کا نام لیا۔ اور بیٹا جیمس ویب ٹیلیسکوپ بھی ہے، لیکن بیٹا سب سے بڑی جو ٹیلیسکوپ ہے دنیا کی اسے ہم ہبل ٹیلیسکوپ کہتے ہیں، اور یہ زمین کے گرد ریوالو کرتی ہے اور اسپیس کی ڈفرنٹ انفارمیشن ہمیں پرووائڈ کرتی ہے۔ نیکسٹ ہے بیٹا لانچنگ اے سیٹلائٹ۔ مطلب جب ہم نے سیٹلائٹ کو لانچ کرنا ہوتا ہے تو بیٹا اس کا ایک پورا میکانزم ہوتا ہے۔ ہم راکٹ کی مدد سے اس سیٹلائٹ کو بیٹا اسپیس میں بھیجتے ہیں، اور اسپیس میں جانے کے بعد ایک خاص ڈسٹنس کے اوپر اور خاص سپیڈ کے ساتھ اس کو وہاں پر چھوڑ دیتے ہیں، مطلب راکٹ کو سیٹلائٹ سے الگ کر دیتے ہیں۔ ایک خاص سپیڈ پر بیٹا ہمیں اس کو لانچ کرنا پڑتا ہے، اگر اس سے کم ہوگی تو دوبارہ زمین پر، ورنہ اس سے باہر، اور اگر ایک خاص سپیڈ ہوگی تو بیٹا وہ ارتھ کی گرد ریوالو کرنا سٹارٹ کر دے گا۔ تو بیٹا سیٹلائٹ اور لانچ ایٹ ہائی الٹیٹیوڈ اینڈ گیون ٹینجنشیل سپیڈ یوزنگ راکٹ۔ راکٹ کی مدد سے ہم اسے سپیڈ پرووائڈ کرتے ہیں، اور بیٹا کریٹیکل سپیڈ جو ہے ٹو سلو ہوگی تو فال بیک ٹو ارتھ ہو جائے گا، ٹو فاسٹ ہوگا اسکیپس ارتھ گریوٹی، اور بیٹا جسٹ رائٹس، اور اگر بالکل ٹھیک سپیڈ پر ہم نے اس کو لانچ کر دیا تو بیٹا وہ اسٹیبل سرکولر آربٹ میں ریوالو کرنا سٹارٹ کر دے گا۔ آربیٹل ویلوسٹی میں بیٹا ہم نے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے، جب ہم نے راکٹ سے اس سیٹلائٹ کو لانچ کرنا ہے تو کتنی ویلوسٹی سے اس کو لانچ کرنا ہے۔ اس ویلوسٹی کو بیٹا ہم نام دیتے ہیں آربیٹل ویلوسٹی کا۔ تو ڈیفائن کیسے کریں گے؟ The orbital velocity is the constant tangential speed required for the satellite to maintain a stable circular orbit around the planet۔ اب بیٹا آج کے اس لیکچر میں ہم نے اس کا میتھمیٹیکل فارمولا ڈرائیو کرنا ہے، اور بیٹا یہ جو ویلوسٹی ہے یہ ڈیپینڈ کرتی ہے میس آف پلینٹ، مطلب ارتھ پہ ریوالو کرنا ہے تو ارتھ کا میس ڈیپینڈ کرے گا، اور ڈسٹینس ڈیپینڈ کرے گا ارتھ کے سینٹر سے کتنا دور ہے۔ یہاں پر R is equal to R+H، یہ جو کیپیٹل R ہے بیٹا اس کا مطلب ہے ریڈیس آف ارتھ، اور یہ H جو ہے ہائٹ ہے زمین سے اس آربٹ کی کتنی ہائٹ ہے۔ ڈائریکشن جو ہوگی یہ بیٹا ہمیشہ پرپینڈیکولر ٹو گریوٹی ہوگی، مطلب اگر ہم اس کو اس ڈائریکشن میں لانچ کریں گے تب یہ جا کے بیٹا سرکولر آربٹ میں موو کرے گا، کیونکہ زمین اس کو اپنی طرف کھینچے گی، اس کی اپنی ویلوسٹی کی ڈائریکشن اس طرف ہوگی، پھر جا کے بیٹا یہ سرکولر آربٹ میں ریوالو کرے گا۔ اور اس کیس کے اندر بیٹا ہم نے لاسٹ ایئر پڑھا تھا کہ سیٹلائٹس کو بیٹا ہمارے پاس گریویٹیشنل فورس، سینٹریپیٹل فورس پرووائڈ کرے گی، تو جتنی ہمارے پاس گریویٹیشنل فورس ہوگی اتنی بیٹا ہمارے پاس سینٹریپیٹل فورس ہوگی۔ تو FC=FG، سینٹریپیٹل فورس کا فارمولا تھا بیٹا mv²/r، اور گریویٹیشنل فورس کا فارمولا ہے Gmm/r²۔ میس آف سیٹلائٹ کو میس آف سیٹلائٹ سے کینسل کریں گے، v²=Gm/r۔ وی اسکوئر کا اسکوئر ختم کرنے کے لیے دونوں سائڈ پہ اسکوئر روٹ لیں گے، تو v=√Gm/r۔ اور بیٹا یہاں پر جو r ہے یہ ڈسٹنس کو شو کر رہا ہے زمین کے سینٹر سے اس آربٹ تک کا ڈسٹنس، اور سینٹر سے سرفیس تک کا ڈسٹنس کو ہم کیپیٹل R یعنی ریڈیس آف ارتھ سے ڈینوٹ کرتے ہیں، اور یہاں سے یہاں تک کے ڈسٹنس کو ہم اسمال h سے ڈینوٹ کرتے ہیں۔ تو بیٹا یہ ٹوٹل ہو جائے گا r+h، v=√Gm/re+h۔ RE کا مطلب ریڈیس آف ارتھ۔ اور یہ تھا بیٹا آج کا لیکچر اچھا لگا تو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو، خدا حافظ۔